الأباطيل الدامغ سولات الأزاليل حبيبك وحبيبنا أبي القاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين ولعنة الدائمة على أعدائهم وغاصبي حقوقهم ومنكر فضائلهم ومن قاس بهم غيرهم أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد فقد قال تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن حجة الحسن صلواتك وعلى في هذه الساعة وفي كل ساعة وإياك وعافنا وقائدا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها برحمتك يا أرحم الراحمين. أولاً ذات أقدس إلهي الحمد والثناء استرخنا واستدرا وملك مستنزلا. ثانياً محمدنا آل محمدك درودنا صلوات ونرسال بس بنزلا. ثالثاً كومي دشمن كن حقيقي دشمن شسي دين و اعتقاد دشمن شسي لعن ابدی مجاری و ساری جس فلزلا. علماء فضلاء سادات اعظم زیر منبر جب سے ایک ادنا سا طالب علم چکی مقام پہ کم سے لب کشائی بھی قابلیت چکین اما منتظمین کنیس خطبہ لش میں امام حسینی ذاکرین کنی لش میں امین بجاق بنا جس زم سے دی جائے گا پھر سعود سو سے. عزیزان گرامی ماہ عزا ماہ بکا ماہ مصیبت عظمائی دی مصیبت عظما کنا مناسبت دا. اولا صاحب عزا حضرت امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف اپنے بارگاہ بالعموم تمام شیعیان حیدر کرار خدمت بالاخص تمام مؤمنین مؤمنات كل خدمة تسلیت ارسلت. عزیزان گرامی درین ماہ محرمی ترک ان منیران امام حسین و اصحاب امام حسین اولاد امام حسین اہل بیت اطهار کا شمتا ویلتیونا مولائی کا گریہ بیمنا مولائی آزاداری بیمنا دی حسینیہ کنانو مساجد کنانو جمع سے منیرس آزاداری ابا عبداللہ حسین پہ دیا آزاداری باید پیا امام حسینی ذکر گاسو چیز یعنی امام حسینی کا گاسو چیز شمدمتا دے بارے مقدمتا یک حدیث پاچان کی سواب یبزر باید پاؤ لیکن انشاءاللہ میری موضوع طرف لنا یوم
इमाम जाफर सादिक अलैहि अफ़ज़लुस्सलातु वस्सलाम fi aqusqasal wadan hadis kan man zukira al-Husayn indahu فخرج من عينه من الدموع مقدارا جناح ذباب كان ثوابه على الله عز وجل ولم يرضى له بدون الجنة. इमाम जाफर सादिक अलैहि अफ़ज़लुस्सलातु वस्सलाम की aqusqasal wadan ga suci dulla इमाम हुसैन अलैहि अफ़ज़लुस्सलातु वस्सलाम की कोई जिक्र छो मन ज़ुकिर अल हुसैन इंदहु फखरज मिन आइनिही ओदे कना कोई मिक पेनुना छिमे कोई मिक पेनुना बुत्तो मिन अद्दुमू यानी छिमा कोई मिक पेनुना इमाम हुसैन की अपने वक्त के कोई दुनिया जिक्र सुना कोई मिक पेनुना छिमे अगर बुत न कर तो छिमे मकदार को ज्यादा है तो जरूरी नहीं शिमाल मुल्क पर जरूरी है मौला की हदीस मुताबिक कसर मदद मिन अद्दुमूअ जिनाह ज़ुबाब शिमा को हवी ओदे पर पुना बराबर हवी शोपा ना बराबर अगर शिमे कोई मिकदार इतना खारिज नहीं करता हां कोई दुल्ला इमाम हुसैन की कोई जिक्र सुन को इमाम हुसैन का गिरिया बस हवी शोपा ना बराबर अगर कोई मिकदार ना शिमे को न करतो काना सवाबु अला अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल वलम यरदा लहू बदून अल-जन्नह. मौला इमाम जाफर सादिक अलैहि अफ़ज़लुस्सलातु वस्सलाम की aqusqasal wadan ख्वा दी छिमतम मलबी जाओ दी सवाब को ज़ात अक़दस इलाही का aqusqasal खुदाए मन्नानी का aqusqa दी सवाब को ताजसीन वलम यरदा लहू बदून अल-जन्नह व ख्वा बदून जन्नह दीज दो जन्नत सिवाय राज़ी शामिल यानी अगर मैं रमज़ी मजलिस इमाम हुसैन अलैहि अफ़ज़लुस्सलातु वस्सलाम से होता मैं यरीदुल्लाह हमेशा जिक्र हुसैन से होता जिक्र अहले बैत अतहार से होता दी कोई मुसीबत को मैं रा छोड़ बना मैं यरी बिना न छिने हवी शोपे हिसाब से बुत न कतो मैं यरी बिना खुदा बंदे मुतआल के सवाब दूची जन्नत दुइन मैं रस रंगी मुकाम पुतुस रंगी यानी मैंने अगर दी मजलिस बिना यूं न करतो अहले बैत अतहार भी न चाह कोई भी न फायदा में बल्कि रंगी भी न मैंने अगर ये मुस्लिम न करतो रंगी तस्किया नफ्स में मैंने अगर ये मुस्लिम न करतो अहले बैत अतहार कलाम संसोर बना कोई और कलाम के जरिए का रंग गुनाह को शिदान ना दूर जा कोई नहीं उससे छाना अगर कोई जुल्म कुन सबसे ज्यादा से अगर मैंने इस गिरिया पे तस्नीक मैंने रादी सवाब को खुदावंद मुतआल के अक़दस शज़द जल्लो सलवात के साथ मोहम्मद वाला अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद. अज़ीज़ान गिरामी सामीन अज़ीज़ अज़ादारान अबा अब्दुल्लाह अल-हुसैन यंतीदुल्लाह कुरान करीम में रुकना एक आयत शरीफ एक सना सुनसे सरनामा इसमें कराता तिलावत बायत बिशरफ हासिल खुदा बंदा मुतआल का aqusqasal मदद पैगंबर खुदा का खुदा इन्नमा अंत मुंजिर वलिकुल्ल कौमिन हाद या पैगंबर गिरामी इस्लाम या रसूल अल्लाह या मुंजिर लिकौमिन व वलिकुल्ल कौमिन हाद तमाम कौम में एक हादी योचस एक रहबर ची योचस एक लमस्तान ची योचस लमस्तान ची योचस साना तमाम ngane ram shi'ayan ali ibn abi talib in wal tamaneres तमाम इंसान मोमिन मिन सदावारी उसूल दीन का शिनाख्त है उसूल दीन शेष पर खुदा चिकचिक योजरे खुदा आदिल इंजरे नबुवत से बदल पाओ इमामत के खुदा बंदे मुतआल का पेशिदान मुंतखब सोसे लंग दे बारे में यारोला इल्म हसन चाकुशन शेष पर बशर माद कि असके क़यामत है मैंने यारोला देगा अगर दी दुनिया पे दूसरे मैंने रस नूरुल असबसत न कर तो जजा अगर मुनिल असबे दी दुनिया एक दूसरे न कर तो अजाब दे बारे इल्म हसन चाकुशन शिनाख्त पैदा चाकुशन
نی موضوع امامت بارے میں انشاءاللہ سچے دیا تمس کو ٹائم پر انتی بیان بچا سی لیکن انتی زحمت کو تمام عزیزان گرامی امامت من دین من چھوس کرو اصول دین نشیدان باقی مذاہب کو اصول دین امامت سے جذبین ہوئیں اصول دین کو فقط سن سے جذبین اول توحید ذکر النبوت تیسرا معاد لیکن شیعیان علی ابن ابی طالب شیعیان اثنا عشریان اصول دین کو غلط جذبین چک کو عدل چک کو امامت امامت اصول دین کو نشیدان نہیں چھانا گاہ جو من یارا خدا بند متعال حق کا اعتقاد ہوتا خدای یکتائی کا خدا واحد ضرب کرنے اللہ اعتقاد ہوتا رسول خدای من یاری رسول خدا بند متعال طرف میں ان کھنین ضرب من یارا خدا کا اعتقاد ہوتا نبوت کا من یارا چی بس اعتقاد ہوتا تو جامعت اللہ امامت کا من اعتقاد پر وشد چونکہ امامت خدا بند متعال فی اپنی شدان ابنا خدا بند متعال فی اپنی قرار تنسیم پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی اپنی جمتنا سلوات کا صلی اللہ علیہ بس ندی امامت مقام پہ کا یک شخص بینچت انم دی امامت مقام پہ کا یک انسان چی بینچت انم امام پیغمبر خدای فقی نائب پیغمبر خدای فقی جانشین وقت کی پیغمبر خدای فقی جانشین منا پیغمبر خدای یوب بتمام صفات کو صفات حمیدہ چانچی پیغمبر گرامی اسلام ہے جاؤ جا امام پیغمبر یوب پر بشد جا چونکہ پیغمبر خدای فقی جبتنا دی امام کس امت لا رہنما بچا زیدہ امت اگر کمال قلنے کا لبجو چسن نکتو امت اگر کمال طرف لکر چسن نکتو جو امام اس خرچہ زن پیغمبر خدا فقہ جبتنا سندی امام کو باید پیغمبر خدا نا زخ علمی لحسن اعتقادی لحسن اخلاقی لحسن تمام صفات حمیدہ تمام صفات قرآن دا امام کو پیغمبر گرامی اسلام نے زخ دکھ پروشہ سے اگر زخ من نچی ہے اگر زخ من نکتو اگر کورینو نقص جو نکتو دا امت کنانو انسان کچھ لیسان ابنا ذہین ہو جازن لیسان ابنا انٹیلیجن ہو جازن ادون امامی کا گوبگل چکازن دا امت امام کے کم کو کیا چاہتے ہیں کم دل لگیں چاہتے ہیں چھانا دی امام کو پیغمبر تو نسوم ندوی ملنا ضروری اگر دی امام کو دی امت کمالی طرف لکر چزننا خدا بند متعالی فکر کوئی طرف لاگر کر چزننا کتو کمالی کا اگر تھن چک چز اننا کتو اولا قرم خدا کمالی قلنے کا قرم لوگ پر وشزن دا کمالی سب سے آخری قلنے کا قرم یود پر وشزن تا ان کی دی امت پورا کسٹک بسر رحمہ بے تا ان کی دی امت پر یود کھن دے لیک سانا ذہین کنتس کنتا ذہین جو سے ہوتا ہوں او دے انسان کو امام بچدون لنی چھا تا ان کی امام ہے نقص جو زرزر بمیچھا نیوم خود امام معنی امام چیئے دست چیزن از لحاظ لغت از لحاظ اصطلاح ڈکشنری حسابی کا عربی ڈکشنری حسابی لفظ عربی امام امام چیئے دست چیزن امام یعنی رہبر امام یعنی نمستان صلاة اللہ محمد اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد عجل فرجهم عربی ڈکشنری حسابی کا امام دا چیزن رہبر لگ پیشوا لمستان لگ
ने मुसलमानां के दरमियान इस्तिलाह है हर मसलन मजहबी कुती इमाम एक तारीफ शरीफ मजबा से उचजिल अहल सुन्नत नजरिया अगर इमाम अहद तरीकों से इमाम रहबर उम्मत इमाम हाकिम हुकूमत यानी उम्मत का हुकूमत बकन हाकिम कुला इमाम जैसे कोई तारीफ व इमाम रहबर यूं ललम से कोई तारीफ अम्मा ngane शियायान अली इब्न अबी तालिब उलमा कुल इस इमाम तारीफ बदन शियायान अली इब्न अबी तालिब अगर ngane तारीफ कुल उलमा कुल शिदान नजर जसर कसल मर हां कोई तारीफ को मसलन नजीब तारीफी किल पहलियो यानी रहबर इन हुकूमत इस्लामी का हाकिम इन लेकिन देवी अलावा इमाम विलायत हम विलायत तशरीई हम विलायत तकवीनी इमाम सिर्फ हाकिम जमीन इमाम सिर्फ रहबर जमीन नक्तन जमीन बल्कि इमाम या विलायत खुदावंद मुतआली का इमाम इंतखाबाना दे इमाम कुला विलायत हम विलायत तशरीई हम विलायत तकवीनी दीन शरअ इमाम जिस तरह पैगंबर की राह में इस्लाम का कुछ गने रंग दीन बयान बात पिनम दीन गने रंग पैगंबर खुदा का कुछ उम्मत पिनम जान तो इमाम इस गने रंग दीन अम्मा पैगंबर खुदा ना इमाम अन फर्क छियो दीन तशरीह बारी दे फर्क कुछ पैगंबर की राह में इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुदा बना मुतआली शिदाना वही सजजिन पैगंबर का वही मुजजिन वही जरिए का पैगंबर का कुछ गने रंग सब दीन तुम जुजजिन वही जरिए का पैगंबर खुदा का कुछ गने रंग सब खुदा बना मुतआली का कानून इलाही का गने रंग सब तुम जुजजिन अम्मा इमामी का वही सजज में बल्कि जी इमाम या दीन को या निस्ब को खुद पैगंबर गिरामी इस्लामी शिदानुना तालीम जरिए कलम जजिन इल्म हासिल बसलन जजिन व फिर इमाम खुदावंद मुतआली तरफ इल्हाम जजिन दी जरिए का तशरीह बसलन दीनानु अगर मनेरा कुरान या सुन्नत रसूल खुदा या अहादीस रसूल खुदा या नने ये दीनी चीज हा कि अगर बयान सो से में कजो दो इमाम इस मने दो इमाम इस मर्दुम कुल्ला तब्दील बचत मर्दुम छपा दे चीजात उनके हदीस न कुरान है में तन हदीस पैगंबर न कुरान है में तन दो मने रसूल इमाम दो विलायत तशरीह इमाम हम रहबर हम हाकिम उम्मत हम हाकिम हुकूमत इस्लामी दुनिया को विलायत है जो विलायत तशरीई विलायत तकवीनी विलायत तशरीई को इनकी दुनिया बयान है अम्मा ध्यान रखो विलायत तकवीनी यानी दी कौन कानून दी जहान कानून तसर्रुफ का मिंचा से इमाम जिस तरह पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुदा तसर्रुफ का नियत बिना बेइज्जत खुदावंद मुतआली इज़्न जरिए का ध्यान रखो इमाम मिंचा से दी कौन व मकान दी जहान तशर्रुफ फायदा अने रा पैगंबर गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम fi मुअजिजात को तुम मचदे पैगंबर गिरामी इस्लाम fi चमन ला स्परत पैगंबर गिरामी इस्लाम fi पूरी इज़्न का चमनाओ दुन यौम पैगंबर गिरामी इस्लाम खिदमत यानी जी यानी जो तसर्रुफ से इनकाम का दी जहान पे का तसर्रुफ से खुदावंद मुतआली का दी इज़्न को पैगंबर ला खुदा पैगंबरान को ला खुदा पैगंबरान को इस दे इंसान को के मरीज ला इलाज तमाम डॉक्टर को निशिदान को से इलाज बस लेकिन असलन को शिफा तो में उधे ला इलाज मरस कुल्ला इमाम इस्या पैगंबर इस्लाम इस्लाम का कुछ इलाज करा मुआलिजा या दे इंसान की मादरजात को दुनियाई का चुप यूं में वातानु जरबा होता निकल को इजारे होता पैगंबर खुदा पैगंबरान इलाज को नीक में नहीं
आसा को अजदहन तकदीर से जो यानी तसर्रुफ बस काम ने का जो विलायत तकवीनी मालिक कुल min पेचस min ध्यान छोड़ा मनेरी मासूमीन को min सम ध्यान छोड़ा तसर्रुफ बचत ला इलाज मरस मना शिफा शर्त बचत मासूमीन गास अगर मालजात को दुनिया का जरबस के सोचना का तो दुनिया निक निक चीज मासूमीन अमेरिका निमलोक से चीज मुअजिज़ात मासूमीन वक्त के ने रस्ते ने रस किताब को नाम उस्ताद जसनरी सांची मुअजिज़ात ने रात मुजाजिन कि या कौन ने का तसर्रुफ बसे मासूमीन का जो इमामी तारीफ नि वक्त की इमाम दिसो मुजाजिन का जो आया सिफात को खन इमाम को तारीफ होने वाले हम रहबर रहनुमा नामस्तान खान मिउल्ला हम हुकूमत इस्लामी का हाकिम वजुना विलायत मालिक हम विलायत तकवीनी हम विलायत तशरीई दीनी मालिक सलाजी इमाम को गत शख्स होता है आया हर शख्स के जज़िना दी मुकाम पे गठन में पाओ दी मुकाम पे गले में पाओ ला तमाम हर शख्स के जज़िना बाकी मुसलमान को निज़्ज़त जिनकी इमाम सिर्फ रहबर फरोश है कोई बाकी असमत जब पाओ चाशर में इल्म ये पाओ चाशर में शख्स को गंगा चुचे ने और कासिम हुकूमत बाओ जिंदे वजह का यजीद तो पलीत को यजीद तो शराबी को भी जा हुकूमत इस्लामी हाकिम दानी जो इमामी शिनाख्त मसाना इमामी तारीफ तख्ता मसाना इमाम चीज़ बदर बदर तख्ता मसाना यजीद जो दे पलीत कुल्ला हुकूमत इस्लामी का हाकिमियत बनते साना अज़ीज़ान गिरामी अव्वलीन शर्त के मैंने इन शियायात में मुदस्सत के दी इमामत को फकत 12 नफर मुनहसिब यम दी 12 नफर में नस्वाम इमामत तुजस मिन जा क्योंकि खुम दी हकदार खुमैन दी औसाफ उनके खुदावंद मुतआल के वजह पैगंबर गिरामी इस्लाम के कलाम है जिक्र से होता खुमैन में पाता तुजस मिन दी शराइत को खुमैन बना खुमैन मुकाम को तुजस दी 12 नफर में नया स्वयं सुलम इमामत या विलायत तुजस मिन छाना ज़ान गिरामी दी बारे में आया ने इमाम चुन पर मुशज़िन अव्वल शर्त कुछ इमाम का चुन पर मुशज़िन अव्वलीन शर्त मैंने ये उलमा को इस बयान पास में सोचता हूँ इमाम मासूम मुशज़िन इमाम है अस्मत मुशज़िन अस्मत चीज़ अस्मत यानी गुनाह ना दूर पर पाओ खता इश्तान ना दूर पर पाओ निस्यान इश्तान ना रज़ियत बिश्तान ना दूर पर पाओ यानी अगर तो मुख्तसर बस ना तमाम रज़ाइल अखलाक़ी इश्तान ना मुबर्रा पर पाओ तमाम अखलाक़ी लिहाज बद अखलाक़ तमाम सिफात और तमाम औसाफ बद अखलाक़ी इश्तान ना पाक पर पाओ वजुन तमाम अखलाक़ हमीदे का मुज़य्यन तो पाओ अखलाक़ हमीदानु और तमाम अखलाक़ कुलानु बाला तरीन मकाम पे गए पाओ ला तो इमाम अस्मत मोहम्मद अव्वलीन शर्त को मैंने यदि बयान सोचीन अस्मत दचुगा इद्दआ बसन जस्बिन इमाम मासूम दुपर वशद पाओ अम्मा दी कमाने यार दलील को शज़िन बायत अगर दलील से में नरे जुला सपोर्टर से अगर में नरे कबूल सा बचस में अम्मा नने यारी उलमा नने यारी मराजिह दी बहस से इमामत हम दलील अक़ली को महसूस अक़ली लिहाज का इमाम मासूम दुपर वशद का हम दलील नक़ली यानी किताब खुदावंद मुतआल अहादीस पैगंबर गिरामी इस्लाम में हम नती शो बयान उगना हम अहले सुन्नत को कोई शो बयान उगना बयान बासों से
अवली की कुरान तमाम गामा कबूल हर इंसान नेकी मुसलमान इंजरता तमाम गामा दशजन नचा कुरान ला कबूल अगर कुरान है हमने दलील था लगा तो एक सब बचा दिया अव्वल का मासूमी इमामी असमत का दलील बताऊं आया ये उलुल अम्र आया ये उलुल अम्र बारहा मनाबिर का नाम यारी शिरानु बयान से खुदा बंद मुतआली का उस कुरान करीम में कसम मलक या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल व उलुल अम्रि मिनकुम मोमिनीन कुल्ला मुखातब सौ से मोमिनीन कुल्ला और दोनों कैसे खुदा बंद मुतआली का उस कसम मलक या अय्युहल्लज़ीना आमनू ले ईमान क्यों उस पे मिथुन ले खुदा व पैगंबर व इमाम व मासूमीन व मआल कबूल पे मिथुन अतीउ अल्लाह इताअत बेरवी बशिक्सुई खुदा बंद मुतआली का यरचांग तेज ने खुदा बंद मुतआली का उस गतु अमु चिकन गतु ते इताअत खुदा बंद मुतआली का उस दिला पर इंजाम तो गतु यदे उचांग चुंग व जरात में चा यरचंग सवाल चिकान जस्मिन खुदा इताअत खुदा जरखान तो सर तस्लीम खमसा ذات عدس इलाही बारगाह है वातिउ रसूल लेकिन बस इताअत सुई रसूली जा क्योंकि खुदा बंद मुतआली का हुस्न इंतखाब बसें खुदा बंद मुतआली का हुस्न ने रम सब कलमी नि वक्त की खुदा बंद मुतआली का मिशरा में यमना दी रसूल ने मने रस इताअत बा उसे जुम चला में यम सवाल जवाब में रसूल खुदा का अमर बन तो बुज जरा अमर बना तो इंजाम दाचस सिक्योर जरा अमर बना तो देश दानना तगरीम बुचा देश दानना दूर बुचा सुमर सिगा कसम मरत व उलुल अम्र दुना उलुल अम्र साहिब अम्र दी उलुल अम्र अमर बना हर इंसान का ज़हन में सवाल हो जाए उलुल अम्र यानी उलुल अम्र से मुराद खुदा बंद मुतआली हद्दी आये शरीफन पैगंबर गिरामी इस्लाम में एक सहाबी मुखलिस कि कोई मिंगा जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी देता बारहा कोई मिन दफ कोई औसाफ को छोड़े जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी वक्त की थी आये शरीफा सुरम या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम खुला दी सवाल से पेश हो कोई ज़हन में सवाल पूछती उलुल अम्र से मुराद सुन खुदा बंद मुतआली का शुक्रिया तअद्दुस जशम रसूल गिरामी इस्लाम जो कोई तअद्दुस जशम अम्मा दी उलुल अम्र सुन उलुल अम्र या तअद्दुस दे आया शरीफा और पैगंबर गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की खिदमत में पैगंबर की खिदमत में उसे कसम मिलत या रसूल अल्लाह खुदा बंद मुतआली जब उस आये शरीफीन कसम बोलन इताअत खुदाई इताअत रसूली या रसूल अल्लाह खुदा ने आया शेस पर तमाम मसलन अगर नी तरफ नमस इजाफा वसे मसलन खुद जो मसलन हा यानी तमाम कायनात को खलक बखल कुन तमाम इंसान को खलक बखल कुन चांद दुनिया का मखलूकात तमाम खालिक खुदाई खुदा वाला शेस पैगंबर هذا الشيء رمي الرسول खुदा बंद मुतआली का पे अम्र कुन नया सकतुन जुगन कुन दीन इलाही नया सकतुन जुगन कुन या रमी नया शेस अम्मा या रसूल अल्लाह उलुल अम्र से मुराद सुई उलुल अम्र नया लदियन तअद्दुस दे उलुल अम्र सुइन जबना रसूल गिरामी इस्लाम हजरत मोहम्मद मुस्तफा या रसूल अल्लाह रसूल गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने का सल्म ले जाबिर नी मदी दुनिया के नगल में शुक्र नी जानशीन नी खलीफा नी
जुक्तना नीदी उम्मत कुनी रहबर कुन चीन उलुल अम्र लजाबिर पैगंबर गिरामी इस्लाम का उद्देश्य वो सिर्फ नी जानशीन कुन इंजर मजक्स चूंकि तखफर अगर जाओ दरजास बिन नगतो दिनो तहरीक वजह लका दियानु गम लस्या min पैगंबर खुदाई fi aslan min diyan walan set ja ali fi khalifatu ja ali fi imam fi ja hasan mustafa fi imam fi ja dawaz imam bara imam fi imam पैगंबर खुदाई fi aslan min walan set लेकिन पैगंबर गिरामी इस्लाम के उसका सल मुल्ला जाबिर ये जानशीन को ये खलीफा को ये उम्मती रहबर को उलुल अम्र दूसरी लजाबिर अव्वलीन नफर के ये जानशीन नादू अली इब्न अबी तालिब तमाम मासूमीन को ये पैगंबर गिरामी इस्लाम के उसके हदीस का बयान लजाबिर अमीर अल-मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहि अस्सलातु वस्सलाम का कोई झुकना कोई मियोत इमाम हसन मुश्तबा ये जानशीन इमाम हसन मुश्तबा इमाम हुसैन शहीद करबला का जानशीन इमाम हुसैन शहीद करबला झुकना इमाम सय्यद सज्जाद ज़ैनुल आबिदीन का कोई जानशीन यानी मोहम्मद इब्न علي بن الحسين في قنيه جانشين وعلي بن الحسين جبنا محمد بن علي की तौरात में खुल बाकर जर लक़ब 600 से उतम दो ये जानशीन ले जाबिर दा पैगंबर गिरामी इस्लाम के उसका सल ले जाबिर यरम यरी जिंदगी को उदे मोहम्मद इब्न अली इमाम बाकर से पैरम जिंदा रुशजिन यरी जिंदगी को से पतूल सजजिन यरस इमाम बाकर अलैहि अस्सलाम का खुदानी शिदान सलाम सुन नी सलाम को इमाम बाकर ने रस्तम जुखे बेवजूद पैगंबर गिरामी इस्लाम का उसका सल मुलद इमाम मोहम्मद इब्न अली जुक्तना जाफर इब्न मोहम्मद as-सादिक का कोई इमाम जाफर इब्न सादिक जबना मूसा इब्न कादिम का कोई इमाम मूसा कादिम जुक्तना अली इब्न मूसा रदाई का कोई علي بن موسى الرضاعي هنا محمد بن علي التقي الجوادي فقوين إمام محمد بن علي التقي الجوادي هنا علي النقي فقوين إمام علي بن محمد النقي فقوين هنا حسن بن علي فقوي إمام جانشيني خليفيني وآخرين कैसे कि इमामिना दे आखिरी शख्स को इमामिना कोई من تخوني من تخونا تخلد कोई كنيا كوني تخلد कोई अल्काब नहीं पैगंबर इलाही इस्लाम के उसका सल मदूद शख्स को कि खुदावंद मुतआली के उस मशरिक न मगरिब पर जान से जुल्म है गल से होता है दुनिया को कोई तरीका है दुनिया को عدلنا इंसाफ का संचसी दूसरी محمد بن الحسن إمام مهدي آخر زمان أجل الله تعالى فرجه الشريف ربي صلوات كثيرا محمد ده جانشين كوني فكري شيعيان بنشداننا غايب وجزين بردان وجزين مملة جسمين جاء جسم من أنا يوم أحاديث من الجاء علماء في البيان بجزين إمام زمان في أبو فردي غيبت إنشاء العدد أو تجنتي جناه نتي جناه بذلك متى مولا إمام في أبو جسمين مولا إمام في أبو لمن يلم فوين من يرسبين الزبط مولا في أبو علم مولا في أبو التخير وده إمام آخر کو جانشین آخر کو پوری شیعیان کی رشتہ مجھنا پردہ نہیں ہو چاہتے غیبت رہنے ہو چاہتے ونمز آخر دیکھ سننے نفی دی نقطہ کو ان کی نمز آخر کوئی کا اعتقاد یعنی امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کا اعتقاد کو صرف دے انسان سے منعمت پر بشرس من صرف دے اشخاص کو نامی نمشرس من کوئی ایمان کو خدا وندنا تعالی کا امتحان بس کوئی ایمان کو چیک ہوا کوئی ایمان کو پکر ہوا
निगाह सूझ गया अगर के तो ईमान ने कमजोरी होने के तो ईमान अगर के तो कम छना ईमान जी ना योद पा लेकिन बेबत मचा चा फायदा में जब तो बने का तो हां असके कयामत है अगर खुदा बंदे मुताआ या नकीर न मुनकर सुनाया ईमान वाला अजल अजल ईमान में पिन दे दिन नस पर अगर ईमान है नक्स होने का तो ईमान कमजोर होने का तो कोई शायर ना बल्कि कोई का एतकाद सिर्फ 10 खास को मुशद्दिद जानशीन आखिर को जो की गैबत है मुशद्दिद कोई का एतकाद को दे इंसान को मुशद्दिद कि कोई सुनीगा ईमान उतारने खुदा ना पैगंबर ना इमाम ना मातिका और दे ईमान को खुदा से इम्तिहान लेना कोई दे इम्तिहान लेना अगर को इम्तिहान लेने कोई दे ईमान को पक्का युद्ध कर तो को इमाम आखिर ज़मान का कोई रियाया मुशद्दिद में लगा तो अजीब गरीब तरह से पता शुरू हो जाता है पैगंबर गिरामी इस्लाम का मैंने ना दी आयत शरीफी तफसीर है या उलुल अम्र तफसीर है तमाम जानिशीन सुन बयान सुन दी आयत शरीफी मैंने अर्ज की जिस तरह इताअत मुतलक यानी चांग कैद बाइन से इताअत अगर मैंने ना खुदा वंद मुतालिफ यक़ूस अतना अमी मसलन इताअत बजरिय लगतो लनु कैद वजह घर इताअत बचन घर इताअत बचन min जरिए या रमी असातीस ने इताअत बजरिय लगतो घर इताअत बचन गलम में इताअत बचन min जरिए तो कैद तम से वजह चाम कैद चिकन बजरिय वजह min मसलन अतना अगर ये रंग राह खुदा या मुस्लिम बिना पैगंबर ना आले पैगंबर इलामी रसूल बिना इताअत बना करतो फियाक रोजा हज ज़कात उन्होंने बारे में रंगा अमर बन का तो एक वाजिब में इताअत बाग को इताअत बाग शरीफ लेकिन अगर क्या आता ना माउस यरंदा शैतान इलामी के डूबी मिलना गलत राह है अगर को जरा अमर बन का तो दिलस इंजाम तुम दे हां मिसाल नने रिद माशिरा में छात दे अताव ना माउस सजाई बस के उठा दिन अगर प्रोग्राम चलना का तो आर्मी तरफ से प्रोग्राम दी देने दस मिसाल 26 जुलाई तैयार अच्छा नामस के जज लिखो एड्रेस नाम से अच्छा खासा है नु मीम दरमियान इस्तेमाल करो रंगी वीडियो को गाना था मयोत पावला लूटा मयोत पावला अजीब गरीब रंगी गोमोइन बुस्टिंग रंगी नामोसिन दू को सजाई बस के जज तमाम ना महरम से किल्ला के जज से चुप जज ना महरम को किल्ला करे को माइक चिकले गाना था हर कसीदा करता लगा तो कोई स्कल्प पे का अगर का तो दे ना महरम को स्कल्प पे का सुन ला अगर का तो शहवत होने का तो कोई स्कल्प अगर सुन ला मिसाल रदमुस होने का तो गुनाह है अता नामाज के जज ने आनु वो मुफास को जज दी प्रोग्राम पे अम्मा ए लास्ट साल तो था में दीन इस्लाम में लास्ट साल को था में क़यामत है मुद्दी मिन्ना जहन्नम की तरफ राह जो एक पाओ तुम में सल्लल्लाहु मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सल्लल्लाहु मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अल्लाह चनाज़िज़ान गिरामी अगर अतर हमारा इताअत बस नगतो कई जो दिक्कत नज़म से अतर हमें इताअत इस बच्चे दिन अगर ये गलत दाम है अतर हमें खेरी नोट नरी जबानान कुल दाम अतर हमें मुझे दिन खची गलत दाम है खेर बैठ क्योंकि कोई जिंदगी को बस जिंदगी बस योता दिन सब को गलत दाम है माना आज के शुरू आ जाओ बच्चे दिन शुरू हम खेले टीवी छंद के जब से अच्छा खासा इंडियन बॉलीवुड या हॉलीवुड को सॉन्ग तक चुजा जा क्योंकि खरस कोई जिंदगी पुजाओ में दुसियो शुरू ना कुछ गास्ता जस्मिन लेकिन अगर फेन शुरू होने का तो फेन अमल होने का तो कुछ वो दूर मना बने जजिन अतना मैं उदान में ताहद मबना का तो मवाल पौरी का वाजिब विवाह को शर्त यानी तेरो अम्मा दी उलुल अम्र असली आया को मैंने रिदुल्लाह बयान सुन दी उलुल अम्र है खुदा बंद मुतालिफ है उलुल अम्र की दस अताअत बजरसम यानी जान कैद बने जिस तरह खुदा बंद मुतालिफ है कि दस अताअत बदम हर चीज यानी खुदा अमर बस होता है तो दूर इंजाम ना खुदा नहीं बस होता है तो दूर निशिदा ना दूर दुचस यानी चोकला
उलुल अम्र यानी इमाम मासूमीन सुने अगर यार इंजाम तो दे रस इंजाम तो अगर मासूमीन सुने सद बस तो इंजाम मतो दे तो दे निशान नरम दूर निशान नरम मुबर्रद दूर इंजाम का निशान नरम थगरिंग जो इन अवलिन مثلا تقولنا آية شريفة कि इमाम बायत मासूम पर वशस इंतसम उधर आयत शरीफे आया ये उलुल अम्र बहरहाल आया योद लेकिन टाइम पूरे समझना मामू छानों से बयान दामेद इंशाअल्लाह अगर यम मौके थोप लगे तो इंती तुमला आयत शरीफा कुन कि इमामत का इमाम बायत मासूम पर वशस इंतसम बेकदा लालत बचम बयान सलवात का सलाम बच्चे मोहम्मद वाले अज़ादारा ने मज़दू में इमाम हुसैन ननेरा दिलिंग मुहर्रमी टुक्सुम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़्हु खुरी तमाम खानवादा कुन खिदे असहाब कुन खिदे दे असहाब कुन की असलन लेक सने नबा वफा दे असहाब कुन खिदे दिलिंग मुहर्रमी टुक्सुम के इमाम हुसैन फ़िक़्हु करबला यंतुनी करबला यंतुलिब से मनेरी माशरी एक रूल चिगो हर रोज एक शुहदाए करबला ना शहीद चिगी जिक्र बाले ना इस गिरिया बनी अच्छा मैंने राज़ अगर गिरिया बने तो अव्वल का हदीस पेंटी तो न बयान से शिमे चिक अगर हवी देशों पे हिसाब शिमे गिरी दे दों पे बहुत लगा तो है ना उधर सवाब खुदा ही खुदा जिस सवाब ताज़ा जिंदगी भर तो जब मसला आता फिक्र बाइन जज़मी ननेरी सवा अगर चिगा जाज़ाई तांचे जिंदगी तो इनाम जिनाचे जिंदगी तो कैसा न मुख्तसर हो जाए चांद जी छोटा ना ले लेकिन खुदा सवाब तांचे जिंदगी ना चांद आज़िज़ा ने गिरालियों में दिरिंग शहज़ादा कासिम की कोई मसाइब जिक्र दूसरे अमर बासों से शहज़ादा कासिम की कोई मसाइब जिक्र बेचा सी मनेरम दिल थावीम जगह ना दी ब्रह्मन ना अब अब्दुल्लाह हुसैनी फ़िक़्हुला अनेरस सलाम करे इंशाअल्लाह अनेरी मौलाए फ़िक़्हु हतमन अनेरी सलाम जवाब दिन जसिन सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दुल्लाह व अला अल-अरवाह allati hallat bi finaik alayka minni سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم كما سمزت السلام على وعلى علي بن وعلى مولاي كفي سلامتي من يوفرك مسلم وزمزم بجد السلام على وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب رنگرنگی گناہ تو جیسے إنزام تنسيوش ننيري لك حسابت ننيرا لك تخفمي تمام ننيري كرقنا إنزام سوسيوت رنگي تبيوت بلد بگناہ کنی مغفرت منا رنگي تبيوت با تخفمت با ننيري كرسردت سوستم بگناہ کنی مغفرت منا يمفري مولا حسين فيقل سبا سلامكم السلام على
वक्त की शब आशूर रन तस्नरेक मौला इमाम हुसैन في قستما में أصحابكم جم جسن كسل ولدنو نسينتيكنا بعدل إنني أصحابكم ينتعزاتين دي دشمن كلا سيدنا حسين كرب بشترين ينتم دي تبتن فنوب دي كربلا إشران بندوسو يا الله يا أصحاب ليس نبا وفاء يطوق أصحاب السنة نمسزد مولانا أجر غيا دي دشمن كل سردا بسي دي دشمن كل اسمه شهيد يسي خدا بند متعالي يقول أجر 70 بار رجع شهيد سوفيان ما يلا جان من لكتو ما يدشتو كن يري كسكور ويوت طاولة ما يتيار يا مولا يا عبد الله يا مولاي فقط كسر مرندوس كي كغم شهيد شهزاد قالوا شهزاد قاسم في قويت كان ينجو إمام حسن مجتبى في قبل التخيل شهزاد قاسم في إمام حسين في خدمة يمثل سؤال بدلو يا عمّا يا باتنتي يا أسكي شوداك من تحكنا نبنيا من يطيانيد نسى شهيد تزمين من يا مولا يا باتنتي يا الله مولا إمام حسين كبوس شهزاد قاسمي كنا سؤال تكبيد كيف الموت عندك يا قاسم القاسم يريد الموت بتبتغين يس موت بجسمت القاسم शहजादा कासिम عصمتنا طهارة ترنوك دنكن شخصية إمام حسين كفيش دنكن شخصية شهزادة قاسم كفز كسر مليل يا عما الموت عندي أحلى من العسل يا باتنتي قاسم الله موتكو زبن صلتك ليس الشريك يا باتنتي شهيد مقام تحفظ بنزلين شهداء مقام إمام معصوم معرفة بنزلين إمام حسين كبلا جواب بصر بنا مولاي فقس كسل مردلو لشهزاد قاسم يريفلو تتوك علي أكبر سنسكيك شهيد يا الله المختصر وقتك صبح عاشور نتزسنا شهزاد قاسم في غفلو إمام حسين في خدمته نمشلو مولاي عمل إجازة من ويريك نشكر تذكر بمقنا ميدان كارثان ترسل قد يا مولا يا الله يا الله مولاي إمام حسين في المصيبة إجازة منه ويفنو إمام حسن المجتبى يفكر التخيل مولاي فقد إجازة من بشدان بنا ما عبدلو مولاي فقد شهزاد قاسمة إجازة من مبيد قاسم فقد إحسان دار حضرتلو قاسم فقد لقصفني خيمة قايد
या अल्लाह एक वक्त कासिम है तो यूं बाबा इमाम हसन मुश्तबा यकूद दुनियाई कनल गल्बी वक्त कासिम यकूला यक खल्स यक ताबीश तंज सुकनी यक हर्ष तंज सुकनी कसर मरसुन बाबा कासिम नाम सायरन मुश्किलात से उमगतो यरसदी खद को फसल तो है यरस तावीज को कोल तो है कासिम यकूला बाबे dispera me to yumana kuri bazwe no yotta pera tavis ko kole na tedlo na tavis ko kole na imam Hussein ko bi khidmatan bil sanat hadin wed imam Hussein ko kole tavis ko de shok shok bustan masum imam Hussein ko شوف بقلتي تعبير بقلتي إمام حسن مجتبى يفوز يا سوسة تقولون نقاسي نامسا يري بات سوسة إمام حسين يفولا يرم وشد سنقتو يرس يري بات سوسة كنا يري استوب بشكر هي إمام حسين يفولا دي جملة وطلمنا قاسم يفولا قريب رنبر لسنا مسنا حتى إمام حسين يقبلنا جناب قاسم يقبل يسكبه واشكبنا يا الله يا الله يا الله وقتك موجود تزنريك إمام حسين يقبل قاسم يقبل إجازة منين قاسم يقبل سوارك تبسنا رقيب मैदान का रज़ाई तरफ ला रवान बदलो या अल्लाह दुश्मन को नायाब शेख जनाब कासिम फ़िक़्र जम बदलो दुश्मन चिखाई वसना जहन्नम जास अम्मा जवान पुलिस सब कस्कुल सिन्यो शेख सुनीम सुसंग मचबा करबलाई मैदान या अल्लाह यक यजीद चगीस यक दुश्मन चगीस जनाब कासिम फ़िक़्र मुबारक सरहद हर कवार बासुम जनाब कासिम फ़िक़्र कोई सवार पैगना मैदान करबला इस्मत से करो बसो अल्लाह लअनतुल्लाह अला القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون